हेलो एवरीवन। कैसे हैं आप सब लोग? बहुत टाइम के बाद आज आपसे बात हो रही है और मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे और अच्छे से अपनी लाइफ जो है वो चला रहे होंगे। और जितनी भी प्रिकॉशंस हैं कोरोना के सिलसिले में वो भी ले रहे होंगे। और आपकी ज़िंदगी जो है वो हर एंगल से, आई रियली विश एंड प्रे फॉर दैट एज़ वेल, कि हर एंगल से आपकी ज़िंदगी जो है वो पॉजिटिव डायरेक्शन में रहे। चाहे वो रिलेशनशिप हैं, चाहे वो करियर है, जॉब्स हैं, एजुकेशन है। बहुत सारे लोगों ने मुझे बहुत सारे मैसेजेस किए लाइफ के बारे में। तो अब वो सबको मैंने कहा कि सबको कैसे अलग अलग जवाब दूं, तो इसके लिए मैंने सोचा कि मैं आपसे एक ये छोटा सा क्लिप जो है ये मैं अपलोड कर देती हूँ। लेकिन लाइव पे बात करने से पहले मैं ये बात करना चाह रही थी कि मैं आपसे फ़ीडबैक बेसिकली लेना चाह रही थी। लास्ट ईयर जब 2020 स्टार्ट हो रहा था तो तब मैंने ईयरली रीडिंग जो है वो अपलोड की थी। मैं ये चाहूँगी कि आप सब लोग जो हैं वो अपने अपने ज़ोडिएक के ऊपर जो रीडिंग मैंने अपलोड की हुई है उसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। आप चाहें तो वो प्लेलिस्ट जो है वो चैनल के ऊपर देख लें, उसमें से अपना ज़ोडिएक निकाल के, या फिर मैं इसी क्लिप के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दे दूँगी। तो मैं ये चाहूँगी कि अब साल तो तकरीबन ख़त्म होने को है और कुछ ही दिन बाकी हैं, तो मैं चाहूँगी कि आप वो रीडिंग देखें और मुझे दो बातों के ऊपर फ़ीडबैक दें। एक तो ये कि इस साल की जो रीडिंग मैंने की हुई थी, चाहे वो आपने पहले देखी या नहीं देखी, लेकिन अब एंड ऑफ़ द ईयर आप क्या समझते हैं कि वो आपसे कितनी रेजोनेट हुई और कितने परसेंट जो है वो आपके साथ वो मैच हुई या वो सूरत हाल उसी तरह से रही। सेकेंडली मैं ये चाहती हूँ कि आप वो रीडिंग देखें कंप्लीट और मुझे ये भी साथ में बताएं, पूरी रीडिंग देखिएगा सो दैट आपको आइडिया हो सके कि उसमें किस तरह से मैंने बात की हुई है। अगर मैंने वो पूरा एक साल का 2020 का पूरा एक प्रीव्यू था जो कि एक जनरल पर्सपेक्टिव में दिया हुआ था कि क्या क्या पॉसिबिलिटी होने का, और उसके लिए मैंने ग्रुप्स बना दिए थे। मेरा ख्याल है साल में 3 ग्रुप्स बना दिए थे। तो क्या अभी भी उसी तरह से करना चाहिए? अगर वो रीडिंग आपसे रेजोनेट करती है या वो स्टाइल आपको सही लगा है, तो जो अब मैंने नई रीडिंग्स रिकॉर्ड करनी है जो कि 2021 के लिए होंगी, तो मैं फिर वही पैटर्न जो है वो फॉलो कर लूँगी अगर आपको वो सही लगा है तो। ओके, ये दो काम तो आपने देख ले के मुझे बता देने हैं। अब हम आ जाते हैं लाइव की तरफ। अच्छा जी, लाइव का सिलसिला इस किस्म की बात हुई कि आपको पता है कि हर एक की ज़िंदगी के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस चल रही होती हैं। तो मेरी ज़िंदगी में भी पिछले कुछ अरसे से इसी किस्म की सिचुएशन है और चीज़ें जो हैं वो काफ़ी बड़े स्केल के ऊपर चेंज हुई हैं। जब भी कोई भी जो काम ऐसा होता है जिसमें इंट्यूटिव वर्क जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, जैसे कि टैरो में है या जैसे कि मैं रीड करती हूँ, तो उसमें रीडर के लिए या मेरे लिए एटलीस्ट, मैं अपनी अगर बात करूँ स्पेसिफ़िकली, तो मेरे लिए बहुत ज़रूरी होता है कि जब मैं रीडिंग करने बैठूँ तो मैं एक काम और कलेक्टिव माइंडसेट के साथ बिल्कुल एक न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से आपके लिए बात करूं। आपके लिए या रीडर के लिए या मेरे लिए अगर मैं कहूं, तो बहुत ज़रूरी होता है कि एक ख़ास फ्रेम ऑफ माइंड में हो ताकि आप ये जो यूनिवर्सल फ्रीक्वेंसी है उससे कनेक्ट हो जाओ। बहुत सारी बातें हम कार्ड्स को देख के कह रहे होते हैं, लेकिन मैं बहुत सारी बातें या बात उस तरह भी कह रही होती हूँ जो कि इंट्यूटिव होती हैं, जो कि उन कार्ड्स के साथ शायद इतनी ज़्यादा कोरिलेट भी नहीं कर रही होती हैं। यही वजह है कि आपने देखा होगा कि बहुत सारी दफ़ा मैं कहती हूँ कि मुझे नहीं पता कि क्या कार्ड्स थे आपके, या मुझे नहीं पता कि मैंने आपको क्या बताया था। और अगर आप में से जिन लोगों ने मुझसे प्राइवेट रीडिंग भी ली हुई है उनको भी पता होगा कि मैं कहती हूँ अच्छा मैंने ये कहा था, मुझे नहीं याद ना। मतलब उसकी वजह ये होती है कि वो मैसेज जो उस टाइम पे आप रिसीव कर रहे होते हो और बात कर रहे होते हो, वो ज़ाहिर बात है मुसलसल तो आप रिसीव नहीं कर रहे होते ना। मेरी सिचुएशन जो थी कुछ किसी हद तक अब वो मैंने उससे निकल आई हूँ। लेकिन स्टिल अभी भी दो एक चीज़ें जो हैं वो डिस्टर्ब हैं आप कह लें, या अभी भी चेंज का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट नहीं हुआ है।
اور تھوڑا سا مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ چیز اتنی لنگر آن کر جائے گی. میرا خیال تھا کہ میں اس کو جلدی ریپ اپ کر لوں گی، لیکن بہرحال ہوتا تو وہی ہے جو ڈیوائنلی آپ کے لیے لکھ دیا گیا ہوتا ہے. سو انسان جو ہے سرٹن ٹائمز پہ آ کے اس کو لازمی طور پہ اسی پیٹرن کو یا اسی فلو کے ساتھ چلنا پڑتا ہے جو اس کے لیے لکھا گیا ہوتا ہے. سو میرے حساب سے تھوڑا ذرا زیادہ لمبا ہو گیا یہ سلسلہ، اور ڈسٹربنس کی وجہ سے میں نہیں کنڈکٹ کر پائی. اور آنیسٹلی اسپیکنگ کہ میرا دل ہی نہیں کیا کہ میں یہاں پہ اس سیٹ کے اوپر جہاں پہ بیٹھ کے میں ریکارڈنگ کرتی ہوں یا جہاں پہ بیٹھ کے میں لائیو کرتی ہوں. آپ نے بلکہ اگر آپ میرے ریگولر ویور ہیں تو آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ کچھ ایک 10 دن کا پیریڈ تو ایسا آیا جس میں نے کچھ بھی اپلوڈ نہیں کیا، کیونکہ میرا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا، کچھ کیا ہی نہیں جا رہا تھا. تو بہرحال اللہ کا شکر ہے جو چیزیں ہیں وہ کافی حد تک اب اینڈ پہ ہیں، اور کافی حد تک معاملات جو ہیں وہ سیٹل ہوتے جا رہے ہیں. لیکن ابھی بھی تھوڑا سا ٹائم باقی ہے. میری اپنی کوشش بھی ہے اور خواہش بھی ہے، دیکھیں کیا مجھے اس کا رزلٹ ملتا ہے، کہ اسی مہینے کے اندر جو ہے وہ میں دوبارہ آپ کے ساتھ لائیو کے تھرو کنیکٹ ہو جاؤں. لیکن جب تک نہیں ہو پا رہی تب تک کے لیے بہت معذرت ہے. اور آپ میں سے جو سب لوگ کچھ لوگوں نے مجھے یہ بھی کہا کہ بھئی ہمیں بہت ضرورت ہے کہ آپ لائیو کریں. مجھے معلوم ہے، بالکل احساس ہے مجھے اس بات کا. تو آئی ریئلی وش اینڈ پرے کہ فٹافٹ سب کچھ ریپ اپ ہو، سو دیٹ نارمل روٹین جو ہے وہ واپس آ سکے، اور ایک دفعہ پھر ہم جو ہے وہ 2 گھنٹے کی بیٹھ کے لائیوز کر سکے. کوئی ایشو نہیں ہے اس میں. مین وائل جو ہے وہ جو میں ریڈنگز اپلوڈ کر رہی ہوں، میری کوشش ہوگی کہ وہ سب کوشچنز جو ہیں جو کہ نارملی مجھ سے پوچھے جا رہے ہوتے ہیں، جیسے ابھی میں نے کل یا پرسوں ایک جو ریڈنگ پکا کارڈ اپلوڈ کی تھی ایموشنز اور فیلنگز اور ایکشنز کے بارے میں، تو آپ وہ دیکھیں. اور میں کوشش کروں گی کہ باقی جو ویکلیز ہیں یا جو پکا کارڈز ہیں وہ بالکل ایک مومنٹم کے اندر ہوتی رہیں اور اس کے اندر کوئی پرابلم نہ آئے، سو دیٹ کچھ نہ کچھ آپ کو نو ہاؤ جو ہے وہ ہوتی رہے چیزوں کے بارے میں. باقی جو ہے آئی ہوپ کہ جلد از جلد سارا کچھ سیٹل ہو جائے، اور پھر میں اور آپ دوبارہ سے ہم اس سارے سیشن کو سٹارٹ کر سکیں اور جوائن کر سکیں. میں خود بھی مس کرتی ہوں، اور مجھے خود بھی بہت مزہ آتا تھا لائیو کرنے میں، لیکن بہرحال ہو جاتا ہے اس طرح. سو یہ 2 پوائنٹس ہیں، اور آپ یہ مت سوچئے گا کہ لائیو بند ہو گئی ہے یا نہیں ہوگی یا کیا ہوگا. ہاں آپ یہ سمجھ لیں کہ میں نے تھوڑے دیر کی ایک بریک لی ہے، چھٹی لی ہوئی ہے، اور پھر جب چھٹی ختم ہو جاتی ہے تو پھر بس. اور باقی مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اس ویڈیو کے اوپر بھی. اور جو میں نے آپ کو کہا کہ ایئرلی ریڈنگ جو ہے آپ مجھے پلیز اس کے اوپر فیڈ بیک دیں کہ پچھلی سال کی جو ریڈنگ ہے وہ کتنی آپ سے ریزونیٹ کی ہے، اور اسی پیٹرن کے اوپر کیا نئی ریڈنگ ہونی چاہیے. میں آپ سے انشاءاللہ تعالیٰ پھر بہت جلد ریکنیکٹ ہوں گی. میری پوری کوشش ہوگی کہ ریڈنگز کا جو مومنٹم ہے وہ خراب نہ ہو، اور لائیو کے لیے بھی میری پوری کوشش ہوگی کہ جلد از جلد جو ہے وہ چیزیں سیٹل ہو جائیں اور میں پھر آپ کے ساتھ بیٹھ سکوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کریے گا، میرے لیے بھی کریے گا. میں انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے ملتی ہوں. ٹیک کیئر ایوری ون.